अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं SM अब्बास यूट्यूब चैनल। मुझे कहते हैं जी अब्बास। परेशान नहीं होना। ये वीडियो आज के जो लेके आए हैं शायद इससे बहुत से दोस्तों की रहनुमाई हो जाए और एंड तक देखिएगा। शायद बहुत से दोस्त वो होंगे जो इस का शिकार अभी तक हो चुके होंगे, लिहाजा खुदारा ये पैसा आपके कदर आपको करनी होगी। वीडियो एंड तक देखिएगा। अभी फेसबुक पे व्हाट्सएप ग्रुप्स में मुख्तलिफ लोग टिकट्स बेच रहे हैं जी, मुख्तलिफ नंबर से मुख्तलिफ नामों के साथ। उनका थोड़ा सा आज पोस्टमार्टम कर दूँ। पहले मैं आपको एक सुनवाता हूँ। व्हाट्सएप मैसेजेस आए हैं जो एक बंदे से भी चैट चल रही थी। वो कहते हैं जनाब मैं आमना बलोच, मैडम आमना बलोच का सेक्रेटरी हूँ। तो खैर अब मुझे नहीं मालूम कि ये सेक्रेटरी साहब कौन से हैं और कैसे ये इतनी हमें दावे से ये बात कर रहे हैं। जब हमसे पूछा जाएगा तो हम ज़रूर इनका नंबर भी देंगे और इनका एड्रेस भी दे देंगे, कोई ऐसा इशू नहीं। लेकिन चूंकि हम अभी तक हमसे किसी ने पूछा नहीं, इसलिए हम इनका नंबर हाइड रखेंगे। लेकिन थोड़ा सा नंबर मैं आपको दिखाऊंगा, कोई मसला नहीं इनका। खैर ये सुन लें पहले आप। PNR आपको मैं दूंगा, आप सिर्फ अम्बेसी से ये पूछ लें, अपना पासपोर्ट ले जाएं भाई मैं ट्रेवल कर सकता हूं कि नहीं। मेरा वीज़ा 2020 में ख़त्म हुआ है, क्या पॉलिसी के मुताबिक मैं पाकिस्तान जा सकता हूं स्पेशल फ्लाइट पे। आप सुबह जाएंगे ना, बस 1 मिनट में आपको जवाब दे देंगे पासपोर्ट देख के, फिर मैं PNR में आपको दूंगा, ठीक है। ट्रेवल आपको मैं करवाऊंगा, सिर्फ आप ये पूछ लें कि आपका ये जो वीज़ा ख़त्म हुआ है जनवरी 2020 में, आया इसके ऊपर आप जा सकते हैं बगैर स्पेशल पास लगवाने के। अच्छा जी, ये सुन लिया जी। अब इन भाई साहब को पता ही नहीं है कि पहले तो उन सब दोस्तों को बता दूं भाई, पाकिस्तान हाई कमीशन नंबर रजिस्टर कर रही है। उसके अलावा जितने भी नंबर्स मिल रहे हैं आपको, जितने भी अकाउंट्स मिल रहे हैं, सब के सब फेक हैं। और पाकिस्तान हाई कमीशन और पाकिस्तान एयरलाइन PIA, इनके मखसूस एक ही अकाउंट चलता है, वो उसी अकाउंट में पैसे डलवाते हैं। ऐसा हर किसी ने ये आपसे कैश लेते हैं। अगर आपको कोई कहता है कि मैं PIA का बंदा हूँ, मैं आमना बलोच का सेक्रेटरी हूँ, या मैं जुल्फी बुखारी का जनाब ड्राइवर हूँ, PIA या साला हूँ, तो भाई वो कतन ऐसा नहीं है। ये सब की सब फेक स्टोरी हैं। इसके आगे मैं एक और इन साहब का मैसेज सुना देता हूँ, कितने हमें दावे से जो बोल रहे हैं। और हमारे अदारे, मैं कुछ नहीं कहूँगा भाई इनको, क्योंकि वो तो अदारे हैं। और मसला पता है कब होता है? अदारे का मसला नहीं होता, मसला होता है अदारे में काम करने वाला का। अब पता नहीं ये किसकी गलती है, क्यों नहीं इस पर एक्शन लिया जा रहा। मैं तो कुछ नहीं कह सकता, सवालिया निशान छोड़ जाऊंगा इस पर। ये सुनो, PNR टिकट नहीं कहते हैं। अच्छा, PNR कहते हैं टिकट को, ठीक है। टिकट का जो नंबर होता है ना उसको PNR कहते हैं। वो मैं आपको बता रहा हूँ ना, आपको मिल जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, इनको अभी यही नहीं पता कि PNR किसको कहते हैं और क्या होता है, वो किससे होता है। खैर इन साहब ने कहा कि आप PNR में आपको इशू करूँगा। तो मेरा ये क्वेश्चन मार्क है कि ये कैसे PNR इशू कर सकते हैं और कौन लोग हैं जो ये ब्लैक में टिकट्स बेच रहे हैं। इनका मैं नंबर दे सकता हूँ, अगर हुकामे बाला मुझसे रब्ता करें मैं इनका नंबर दे सकता हूँ। मैं इंशाल्लाह हर उस बंदे के ख़िलाफ़ हूँ जो गलत करता है, और हर उस बंदे के ख़िलाफ़ हूँ जो गरीब मस्कीन मजदूर आदमी को लूट रहा है। हर उस बंदे के ख़िलाफ़ हूँ जो पाकिस्तान के अदारों के ख़िलाफ़ है। हर उस बंदे के ख़िलाफ़ हूँ जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ है। फ़र्स्ट ऑफ ऑल हम सब ग्रीन पासपोर्ट होल्डर हैं, और जब भी हमसे कोई भी पूछता है आप कहाँ से हो, हम नहीं कहते खैबर पख्तूनख्वा से, हम नहीं कहते पंजाब से, हम नहीं कहते बलूचिस्तान से, हम नहीं कहते सिंध से, हम नहीं कहते कश्मीर से, हम सब कहते हैं भाई पाकिस्तान से। तो प्राउड टू बी पाकिस्तानी, सब लोग पाकिस्तानी बने और खुदारा ये हराम खाना छोड़ दें। सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान हाई कमीशन PNR इशू करते हैं, और वहाँ पे जो लोग रजिस्ट्रेशन करवाते हैं ये उन्हीं के नंबर वाइज आता है। जिसके जिन्होंने फर्स्ट पहले नंबर रजिस्टर करवाया था उनका पहले नंबर आएगा। और जो लोग कहते हैं कि भाई मैं आपको PNR दे देता हूँ, ला जुटी लवो तो ला चुटी लवो, होने का कोई हाल नहीं, खोते का बच्चा झूठ बोलता है। खैर आगे चलते हैं जी। एक और भाईजान कोई बंदा नहीं है एम्बेसी के पास और कोई भी वो नहीं है। टिकट मिल जाएगा, लेकिन टिकट महंगा है भाईजान, 2200 रुपये का टिकट होगा, ठीक है। तो अगर चाहिए तो फिर जितने बंदे मेरे पासपोर्ट की कापियाँ भेज दो, टिकट में करवा दूँगा।
جتنے بندے بھی ہیں بھائی پاسپورٹ کی کاپیاں بھیج دو، ٹکٹ میں کروا دوں گا۔ بھائی جان زرداری کی حالت دیکھ لیں وہ کس حالت میں ہے، اور وہ بھی اتنا پیسے والا ہے کہ جناب ایک ریڑھی والے کے جناب اکاؤنٹ سے اتنا پیسہ نکلتا تھا، ایک فلودے والے کے اکاؤنٹ سے اتنا پیسہ نکلتا تھا، تو کہاں پیسہ لے کے جاؤ گے؟ قبر میں نہیں لے کے جاؤ گے۔ 1806 رنگٹ کی ٹکٹ ہے بھائی، 1806 رنگٹ کی پی اے کی ٹکٹ مل رہی ہے بھائی، اور وہ PNR پاکستان ہائی کمیشن ایشو کرتی ہے، اور وہ سہولت کار کا کردار ادا کر رہی ہے۔ جو لوگ پاکستان ہائی کمیشن پہ تنقید کرتے ہیں نا، وہ میری سمجھ سے بالا تر ہے بھائی۔ ایک بندہ آپ کو مدد دے رہا ہے، ایک بندہ آپ کو سہولت پرووائڈ کر رہا ہے کہ بھائی PIA کے اوپر بہت زیادہ برڈن ہے، ہم آپ کو ایک سہولت کار کا کردار ادا کرتے ہیں، ہم لوگ آپ کی مدد کر دیتے ہیں، آپ لوگ اسی پہ تنقید کرتے ہو۔ خدا را کچھ شرم کرو۔ خیر یہ بھائی صاحب کا ابھی آگے چلتے ہیں۔ انہوں نے ایک دعویٰ کیا کہ جتنے بھی آپ کے پاس پاسپورٹ ہیں 2200 کے حساب سے 2200 کے حساب سے میں پر ہیڈ آپ کو ٹکٹ دوں گا۔ خدا را پتہ نہیں یہ کون لوگ ہیں، میں نہیں جانتا کیسے دے دیتے ہیں، اور کون لوگ ہیں جو ان سے ٹکٹس خریدتے ہیں، یہ بھی آج تک سمجھ نہیں آئی۔ ہاں ٹھیک ہے بیٹا، آپ کو میں اس لیے بتایا تھا پھر تو آپ چلے جاؤ گے، ٹھیک ہے، اور اگر خدا نخواستہ آپ رہ گئے تو آپ کا ٹکٹ ضائع نہیں ہوگا، وہ پھر جو ہے آپ کو ریفنڈ بھی ہو سکتا ہے ٹکٹ، وہ آپ کو کتنے دان میں جو تو جس سے وہاں سے اور ٹکٹ ہوتی کر لیں گے اور باقی آپ کو ریفنڈ ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ طریقہ کار ہے، اگر آپ کا ارادہ ہے تو پھر مجھے بتائیے گا، لیکن جلدی آج ہی، کیونکہ بندے ہو جائیں گے پورے۔ یہ تو وہی حساب ہو گیا نا جناب، کیونکہ میں سیالکوٹ سے ہوں، ادھر اکثر بسیں لگی ہوتی ہیں نا لاڑی اڈے، تو کہتے ہیں جناب آ جاؤ لاہور ہے جناب، آ جاؤ جنہیں لاہور جانا ہے فٹافٹ بیٹھو جی، جنہیں پنڈی جانا ہے بھی بیٹھو جی، اسلام آباد والے آ جاؤ جی، آ جاؤ گڈی 'چ بیٹھ جاؤ۔ او بھائی جان یہ PIA ہے، اور آپ پاکستان ایئر لائن کی ٹکٹس ایسے بیچ رہے ہو جیسے سیل لگی ہوئی ہے بھائی، جلدی آؤ جلدی پاؤ، جو پہلے آئے گا پہلے پائے گا۔ واہ کیا کہنے جی آپ کے ان سائڈ کے کہنے بھائی، آج ہی آپ ہم سے رابطہ کریں اور آج ہی پیسے ٹرانسفر کریں، آپ کو ہم ٹکٹ بھی ایشو کروائیں گے اور لے کے بھی جائیں گے۔ فار ایگزامپل اگر آپ کو PIA کسی بھی وجہ سے ٹکٹ کینسل کر دیتی ہے تو ہم آپ کو مطلب اس کے ڈیڈکشن کر کے تو آپ کو کیا پیسے دے دیں گے۔ پہلی میں بات بتا دوں، جو لوگ PIA پہ ٹریول کرتے ہیں، جن لوگوں کی فلائٹس کینسل ہوئی تھی ان کی کوئی کٹوتی نہیں ہوئی کہ بھائی ان کو فل پیسے ملیں گے۔ ایسا ہرگز نہیں ہے کہ آپ کے ایک سینٹ بھی کٹ ہوگا، آپ کو فل پیسے ملیں گے، کیونکہ غلطی آپ کی نہیں ہے۔ PIA نہیں آئی، اور وہ کس وجہ سے نہیں آئی وہ تو سب کو پتہ ہے بھائی، آج کل کرونا وائرس ہے اور ہر بندہ اس کا شکار ہے۔ تو خدا را یہ جو 2 نمبر جعلی ایجنٹ ہیں اور جو سہولت کار ہیں، جن کو اب میں کیا کہوں، ادھر میں اگر کچھ غلط لفظ بول دوں گا نا تو جو ان کے چمچے کرچے ہوتے ہیں نا، چمچے کرچے آ کے نا تے یوٹیوب دے اتنے پھر غلط کمنٹ کرتے ہیں، تو چمچے کرچے میرے خیال ہے اپنی آخرت کو لی دی، اور کوئی گل نہیں ہے۔ خدا را اپنی آخرت سنواریں۔ اور یہ جو واٹس ایپ گروپوں میں ٹکٹس بیچ رہے ہیں، فیس بک پہ مختلف ایڈس چل رہے ہیں، آ جاؤ جی جناب 1100 کا ٹکٹ لے لو، آ جاؤ جی جناب 1200 کا ٹکٹ لے لو۔ میرے خیال سے جب تک لالچی بندہ زندہ ہے نا، لالچی بندہ جب تک زندہ ہے، جو بھی ہوشیار چلاک بندہ ہے نا وہ بھوکا نہیں مر سکتا، کیونکہ لالچی بندہ لالچ کرتا ہے اور 2 نمبر بندہ اسی کا فائدہ اٹھاتا ہے۔ خیر پیسہ آپ کا ہے، قدر آپ کو کرنی ہے۔ ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر آئیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔